पीटीआई की सीनियर रहनुमा मेहरबानो कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब। सबसे पहले आपसे पहले जो है वो कुंडी साहब हमारे साथ थे, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा। अब अमन अमान की जब भी सूरत हाल सामने आती है, कोई सामने चीज़ें आती हैं और अफसोसनाक वाक़यात जब भी पेश आते हैं, तो सबसे पहला और जो बड़ा सवाल है वो पीटीआई के ऊपर उठाया जाता है कि सूबे में आपकी हुकूमत है, इससे पहले भी आपकी हुकूमत रही। जो कुंडी साहब भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं और शायद वो ये भी इंदिया दे रहे हैं कि वहाँ पर जो कुछ हो रहा है वो पीटीआई की मर्ज़ी से हो रहा है। आप इससे इत्तफ़ाक़ करती हैं? आप समझती हैं कि वाकई जो सूबाई हुकूमत है उसकी हद तक कहीं ना कहीं कोई कमी कोताही रह रही है इन तमाम सूरत हाल को सामने रखते हुए, ख़ास तौर पर अमन अमान के हवाले से? जी बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं बिल्कुल इस बात से इत्तेफाक नहीं करती, क्योंकि ये बात करना भी एक मतलब अहमकाना गुफ्तगू लगती है। देखिए, जो आपकी सिक्योरिटी की सिचुएशन है, जो कि खैबर पख्तूनख्वा है, हमेशा फ्रंट लाइन सूबा रहा है इस दहशतगर्दी की जंग में। जितना भी वहाँ पे नुकसान हुआ, जितनी कुर्बानियां वहाँ के लोगों ने दी, उसका जितना भी तज़किरा किया जाए कम है। मेरे ख्याल में अगर आप देखें कि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने जिस भारी मैंडेट के साथ तहरीक इंसाफ को वोट दिया, क्या वो उस जमात को वोट देते कि जिसको वो उसका कसूरवार समझते हैं? और जवाब है नहीं। अब सूबे की जिम्मेदारी सिर्फ नहीं बनती, सूबे की जिम्मेदारी वहां तक आती है जहां तक सीटीडी और पुलिस की कार्रवाई हो। मगर जो खैबर पख्तूनख्वा में ठीक सूरत है। हाल है, जो कि बॉर्डर पर है अफगानिस्तान के, और एक बहुत ही पोरस बॉर्डर है और एक बहुत ही खतरनाक बॉर्डर है इस वक्त, जिस तरह की शिद्दत इख्तियार कर चुकी है वहां पर दहशतगर्दी की सूरत हाल, ये कहना कि वहां पे सूबाई हुकूमत जो है वो नाकाम है, मेरे ख्याल में गलत होगा। मेरे ख्याल में जो वफाकी हुकूमत है वो अपनी जिम्मेदारियों से आंखें चुरा रही है। आपने कुरम में देखा, वहां पर उसको एक लैंड डिस्प्यूट का नाम दे के उन्होंने अपने हाथ साफ कर लिए। हालांकि और इससे ये भी पता जी। चलता है कि जो वफाक है उसको अभी तक उस जो नोयत है कशीदगी की कुरम में, उसकी समझ ही नहीं आ रही, उसकी सेंसिटिविटी ही नहीं है। आपके पास कुरम में वहां पर तीन तरफ से आपका जो कुरम का बॉर्डर है वो अफगानिस्तान को लगता है, वहां पे अवाज पाकिस्तान का किरदार आता है, वहां पे आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज का किरदार आता है, वहां पे सेक्टेरियन मसला भी है। तो वहां पे इट नीड्स टू बी ऑल हैंड्स ऑन डेक, नॉट सिर्फ कि एक सूबाई हुकूमत उससे डील करे। सूबाई हुकूमत अपना भरपूर वहां पर किरदार अदा कर रही है। उन्होंने एक जिरगा भी ठीक है। बिठाया और जो लैंड डिस्प्यूट तक सिचुएशन थी उसको उन्होंने काफी हद तक हल किया। उसके बाद हमने देखा कि हाँ, स्पॉइलर लेकिन टाइप मेहरबानो साहबा, सिचुएशन अगर आप खराब ये जो करने सूबाई के लिए। हुकूमत के हवाले से जो कारकर्दगी की हमने बात की, इसी हवाले से अगर आप देखें तो मुस्लिम लीग नून ये भी दावा करती है कि बाकी सूबों से अगर आप कंपेयर करें तो मरियम साहिबा पंजाब के अंदर जो है वो बड़ा शानदार काम कर रही हैं। हाल ही में उन्होंने एक सर्वे भी जी जारी किया है बहुत और उसके शानदार। मुताबिक इस वक्त मरियम साहिबा जो है वो टॉप पे है। पता नहीं कहाँ किसको सर्वे कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप सड़कों पे लोगों से बात करें तो वो बॉटम से टॉप पर जरूर होंगी। और किस किस्म का मवाजना कर रहे हैं? पंजाब खुशकिस्मती से उन सूबों में से एक नहीं है कि जहां पर दहशतगर्दी की लहर ने दोबारा से सर उठाया है। वहां पर बलूचिस्तान आता है और जी। वहां पर उसमें खैबर पख्तूनख्वा आता है। और हाँ। नून लीग को ये भी कुछ गलतफहमी है कि 2017 और 18 में जब वो हुकूमत छोड़ के गए तो तब आपकी दहशतगर्दी जो है वो सबसे कम तर स्टेट पे आ गई थी। यहाँ पर मेरे पास ये जी। अरब न्यूज का एक ग्राफ और एक स्टडी बनाई हुई है, उसमें साफ जाहिर होता है कि 2018 में जहां पे आपके टेरर इंसिडेंट्स थे और अटैक्स थे, वो आपने मुसलसल देखा कि 2019-2020 में नीचे आते गए और 2021 में हल्का सा उसके अंदर वो ऊपर गए थे, क्योंकि तब तक ऑलरेडी इंस्टेबिलिटी सियासी तौर पे पाकिस्तान में आ चुकी थी। और उसके बाद हमने देखा है कि 2022 दिसंबर जबकि पीडीएम की हुकूमत थी और उसके बाद केयरटेकर हुकूमत आई और अब दोबारा पीडीएम की हुकूमत आई है, तो देयर हैज बीन एन अपटेक इन टेरर इंसिडेंट्स। यहां तक कि 79% कहा जा रहा है, 79% जो है 2023 के पहले क्वार्टर में दहशतगर्दी के वाकयात हुए। तो तब अगर याद हो सबको तो हुकूमत किसकी थी? इन्हीं लोगों की जो आज ये झूठे दावे करते हैं। मेरे ख्याल में और इसके अंदर जो सबसे खराब नाकिस पॉलिसी रही है वो है रिहेबिलिटेशन की ऑफ तालिबान बैक इनटू पाकिस्तान। उसके अंदर आपको याद होगा दोबारा ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो एक गलत बयानिया बेचते हैं और गलत बयानी करते हैं जब वो कहते हैं कि ये तहरीक इंसाफ के दौर में हुआ। तहरीक इंसाफ के दौर में जी। जब बाजवा साहब ने
یہ پروپوزل رکھا تھا کہ ان کو واپس ریہیبلیٹیٹ اور ریسیٹل کیا جائے پاکستان میں، تو تب سب سے اونچی اور سب سے واضح آواز جو تھی وہ مراد سعید صاحب کی تھی، جو کہ سوات سے تعلق رکھتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ایسا قتل نہیں ہو سکتا کیونکہ ہمارے لوگوں کو ذبح کیا گیا ان لوگوں کے ہاتھ، ہمارے لوگ ان کو کبھی واپس ایکسیپٹ نہیں کریں گے اور کشیدگی پیدا ہوگی اور یہ غلط پالیسی ہے۔ اس پہ ابھی بحث اور مباحثہ جاری ہی تھا کہ ووٹ آف نو کانفرنس آیا اور ہماری حکومت کو رخصت کر دیا گیا۔ اس کے بعد جتنی بھی ری سیٹلمنٹ ہوئی ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ اور شہباز شریف کی حکومت کے نیچے ہوئی ہے۔ تو یہ جو ملبہ اوروں پہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے کندھوں کو تھوڑا مضبوط کریں، اپنی ناقص پالیسیز کی ذمہ داری اٹھائیں اور ان کو درست کریں، کیونکہ جب تک آپ ذمہ داری قبول نہیں کریں گے تب تک آپ درست کیسے کر سکتے ہیں اپنی غلط پالیسیز کو؟ ہاں نہیں ٹھیک ہے، لیکن مہربانو صاحب میرا خیال ہے کہ خواجہ آصف صاحب بھی کسی حد تک یہی کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب جو ہیں وہ ریسپانسبل ہیں اس وقت جن لوگوں کو واپس لایا گیا اس حوالے سے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان سے بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ جنرل فیض صاحب تو وہ کہہ رہے ہیں کہ گرفتار ہیں تو باقیوں سے پوچھا جائے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ اب چلیں یہ تو چیزیں نہیں، ایک چیز مجھے کہنے دیجئے، بالکل اگر خواجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے، تو ضرور کیجئے پوچھ گچھ، مگر اپنے گروانوں میں بھی جھانکیں۔ تب انٹیریئر منسٹر کون تھا، تب وزیر اعظم کون تھا، شہباز شریف صاحب تھے، ان کی حکومت تھی، ان پہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ تو ذرا اپنی پوچھ گچھ بھی کریں کہ اگر باجوہ صاحب غلط پالیسی لانا چاہ رہے تھے تو تب ان کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ کہیں گم شدہ ہو گئی تھی یا لاپتہ تھی کہ تب انہوں نے سٹینڈ نہیں لیا، کہ جس طرح تحریک انصاف نے سٹینڈ لیا تھا اور کہا تھا کہ یہ پالیسی درست نہیں ہے، آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں ہونے دیا انہوں نے تب؟ اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہوتی ہے، اس میں نون لیگ بھی شامل ہوتی ہے، اور اس میں ان کے سارے اتحادی شامل ہوتے ہیں جو اس وقت مہنگائی مکانے کے لیے حکومت میں آئے تھے۔ ٹھیک ہے، لیکن مہربانو صاحب اس وقت جو بھی پی ٹی آئی کی جانب سے پریس کانفرنس ہوتی ہے اس میں ایک سوال جو ہے وہ ضرور اٹھتا ہے کہ جو اس وقت باہر لیڈرشپ موجود ہے وہ خان صاحب کی رہائی کے لیے، ان کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے شاید اس طرح متحرک نظر نہیں آ رہی۔ آپ اس کے جوابات تو سلمان اکرم راجہ صاحب بھی دے چکے ہیں، باقی رہنما بھی دے چکے ہیں، آپ بھی سمجھتی ہیں کہ واقعی جو کچھ ہونا چاہیے وہ خان صاحب کی رہائی کے لیے نہیں ہو رہا؟ اب میرے خیال میں جو لوگ یہ تنقید کرتے ہیں کہ جو کچھ خان صاحب کی رہائی کے لیے ہونا چاہیے، شاید پھر وہ کچھ اس میں اپنی تجاویز دیں۔ ان کی نظر میں ایسا کیا ہونا چاہیے کہ جو جماعت نہیں کر رہی ہے؟ دیکھیے، ہم ایک جتھے کے صورت میں حملہ آور تو نہیں ہو سکتے اڈیالہ جیل کے اوپر۔ ہم نے خان صاحب کو وہاں سے کسی طرح اس کے گیٹ کو توڑ کے تو نہیں نکالنا، ہم نے تو ان کو قانونی طور پہ ان کو انصاف دلوانا ہے اور ان کو قانونی طور پہ رہا کروا کے ان کی رہائی کو یقینی بنانا ہے۔ اس سلسلے میں ہماری جو لیگل ٹیمز ہیں وہ اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں۔ جہاں تک ہماری پارٹی کا حصہ جاتا ہے، دیکھیے اس ملک میں احتجاج بھی ہوئے، اس ملک میں تحریک بھی چلی، مگر اس ملک میں اس کے ساتھ ساتھ گولیاں بھی چلی۔ ریاست جو کہ ماں کی جیسی ہوتی ہے، ریاست نے وہ کیا جو سوتیلی ماں بھی نہیں کرتی۔ حکومت پاکستان نے اس وقت آئین اور قانون کو معطل کر دیا ہے، تو اس وقت کسی قسم کا تحفظ حاصل نہیں۔ عدالتوں کا یہ حال ہے، لیکن مہربانو صاحبہ اب حکومت یہ بھی کہہ رہی ہے کہ اب بھی اگر آپ نکلیں گے، ہاں مہربانو صاحبہ اب بھی حکومت کا یہ موقف ہے کہ اگر اب بھی آپ نکلیں گے تو شاید آپ سے جو 26 نومبر کو جس طرح نمٹا گیا تھا اسی طرح نمٹیں گے۔ جی بالکل، وہ یہ تڑیاں دے چکے ہیں، حکومت کو ابھی بھی شرم نہیں آئی، وہ اس بات کو اون کرتے ہیں۔ جب آپ کی حکومت جو ہے وہ انسانی بنیادی حقوق کو ایک مذاق سمجھے اور وہ کھل کے یہ تڑی لگائے کہ جو 26 نومبر کو ہم نے ایک غیر قانونی عمل کیا اس کو ہم دوبارہ دہرائیں گے، تو اس سے آپ کو صاف پتہ چلتا ہے کہ حکومت کتنی جمہوری ہے اور کتنی ڈھیٹ ہے اور کتنی بے شرم ہے کہ اسے ابھی تک اس نے نہ اس کا کوئی ازالہ کیا اور ابھی تک وہ ان کو شرم ہی نہیں ہے۔ لیکن مہربانو صاحبہ اس وقت جو سب سے بڑی ایک چیز ہے وہ تو آپ مولانا صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں، ان کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، بات چیت چل رہی ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ عید کے بعد مولانا صاحب پی ٹی آئی کو جوائن کریں گے احتجاجی حکمت عملی میں، یا جو بھی حکمت عملی ہوگی کیا آپ سمجھتی ہیں کہ مولانا صاحب آپ کا ساتھ دیں گے؟ ہم صرف مولانا صاحب کی طرف نہیں دیکھ رہے، ہم اس وقت ان ساری سیاسی جماعتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں جو کہ آئین اور جمہوریت میں یقین رکھتے ہیں۔ میرے خیال میں مولانا صاحب نے ایک بڑا اصولی موقف اپنایا ہوا ہے، اور میری نظر میں تو ایک طرف
जमात इस्लामी भी इसी असूल की बात करती है, तो मुझे समझ नहीं आती कि वो कतराते क्यों हैं कि वो किसी भी कोई इत्तेहाद का हिस्सा बने। मेरे ख्याल में शायद सारी जमातों पे एक हद तक खौफ तारी है, क्योंकि सब देख चुके कि रियासत किस हद तक जा सकती है। मगर उसको साइड पर रखते हुए मेरी नज़र में मुझे लगता है वक्त जरूर लगेगा, मगर हम सब कामयाब होंगे कि हम एक मुत्तफिका प्लेटफॉर्म पे आएं और इस मुल्क में आइन और जमहूरियत की बहाली को यकीनी बनाएं। मुझे मौलाना साहब के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर हैं, और मुझे पूरा यकीन है कि हम उन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने में कामयाब होंगे, और मौलाना साहब इस प्लेटफॉर्म पर हमारे साथ आएंगे, क्योंकि वो भी जमहूरियत में उतना ही यकीन रखते हैं कि जितना हम रखते हैं। उनको भी आइन की उतनी ही जो अहमियत है उसका उन्हें अंदाज़ा है, और उन्हें ये भी अंदाज़ा है कि अगर आज हमने अपनी आवाज़ ना उठाई, अगर आज हमने ये इस महाज पे हम ना खड़े हुए, तो हमारी आने वाली नस्लों को इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा।